पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा तरक्याती डेवलपमेंट बजट है। तो इसका हुजम जो है वो 1240 बिलियन है। 842 बिलियन पिछले साल का जो तरक्याती बजट था वो आपके सामने पेश किया गया था। और ये भी मैं बताती चलूँ कि पहली दफ़ा चीफ मिनिस्टर पंजाब ने पार्लियामेंट के अंदर पाकिस्तान की और बिलखसूस पंजाब की आवाम को ये बताया कि उनका जो पैसा है वो कहाँ खर्च हुआ, और पिछले साल के बजट की पूरी जो एक्सपेंडिचर था कहाँ कहाँ वो लगा, किन किन शोबों में लगा, उसकी तफसीली प्रोग्रेस रिपोर्ट जो है वो पार्लियामेंट के अंदर पेश। पंजाब का तारीखी बजट तरक्याती मंसूबों की भरमार, कोई नया टैक्स नहीं लगाया गया। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब और वजीर खजाना मुश्तबा शुजाउर रहमान की गुफ्तगू, कहा कि तरक्याती बजट 23% रखा गया। पंजाब हुकूमत ने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा, जल्द पंजाब की तकदीर बदलेगी। एक्स्ट्रा और टैक्स नहीं लगा रहे। और ये जो हमारा पिछले साल का 2024-25 का टैक्स और नॉन टैक्स रेवेन्यू जो 960 बिलियन टोटल बनता है, ये 2023-24 से तकरीबन 60% इसमें हमने एक साल में इंक्रीज़ किया है, कोई भी टैक्सेस लगाए बगैर। हम नॉन टैक्स रेवेन्यूज़ जो हैं उसको देख रहे हैं, वहाँ से हमने इस दफ़ा काफ़ी ज़्यादा उसमें इंक्रीज़ किया, पहले साल में इजाफा किया है। और इसी तरह जो टैक्स का नेट है उसको इंक्रीज़ किया जा रहा है। हमारे पास जैसे पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी है, पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी जब हमारी हुकूमत आई तो उस वक़्त पंजाब रेवेन्यू अथॉरिटी तकरीबन 6 अजला में प्रॉपरली सही तरह से फंक्शनिंग कर रही थी। हम 6 से उसको 16 अजला में ले गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा से मरीज पंजाब इलाज कराने के लिए आते हैं। आपकी नौकरी सिर्फ पंजाब पर तनकीद करना है। सूबाई वज़ीर इत्तलात असमा बुखारी का बैरिस्टर सैफ के बयान पर रद्द-ए-अमल, कहा कि 1.5 साल में एक बार भी अपने जाली सुल्तान राही वज़ीर आला की कारकर्दगी नहीं बताई। सूबाई वज़ीर बिलाल यासीन का तारीख साज बजट पर वज़ीर आला मरियम नवाज को खिराज तहसीन, कहा कि 1240 अरब का तरक्याती बजट पंजाब की तकदीर का धारा बदलेगा। बेघर अफराद को अपनी छत फराहम करने के लिए 150 अरब रुपए की खती रकम मुख्तस की गई है। अवाम को साफ पानी की फराहमी यकीनी बनाने के लिए 5 अरब का बजट रखा गया है। रवा माली साल का सूबाई बजट पेश, सयाहत के फरोग के लिए 18 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। बजट में 9.7 अरब रुपए की सरमायाकारी मुतवक्के, 170 मिलियन आमदनी हासिल होने का इम्कान। वज़ीर आला का पंजाब टूरिज्म इंटर्नशिप प्रोग्राम, मरी में चेयर लिफ्ट की अपग्रेडेशन और माहौल दोस्त रिजॉर्ट समेत 56 मंसूबे शामिल हैं। बजट हुआ मंजूर, तालीम और तहकीक को मिला नूर, हर सू फैलेगा शऊर। पंजाब यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज का 2 अरब 71 करोड़ रुपए का बजट मंजूर। माली साल के बजट की मंजूरी बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के इजलास में दी गई। जस्टिस रिटायर्ड शेख अहमद फारूक ने इजलास की सदारत की। जैसा कि हमारा ख्याल था और हमने रिक्वेस्ट भी की थी कि पंजाब में आप एक टैक्स लगाएं। अगर आपने सोलर पे टैक्स लेना है तो पंजाब से ले लें या वफाकी टैक्स ले लें। दोनों जगहों पे जब आप ये टैक्स लगाएंगे तो सोलर बहुत महंगा होगा और वो आम ताजिर की रीच से बाहर होता जाएगा। बजट आया, ताजरों और आवाम को एक नजर ना भाया। सदर मॉल रोड सुहेल महमूद भट्ट सूबाई बजट से नाखुश, कहा कि बजट में कोई रिलीफ नहीं दिया गया। जो ताजिर टैक्स अदा कर रहा है उसे मजीद टैक्सेस के बोझ तले ना दबाया जाए। शहरियों ने कहा कि बजट में सिर्फ सरकारी मुलाजमीन को रिलीफ मिला, गरीब को कुछ नहीं दिया गया। बजट बोला गया ना, पहले वफाक का भी फिर पंजाब का भी। इससे जो आम अवाम है ना, जो है ना गैर मुतमईन है। कोई जिस लिहाज से महंगाई है उस लिहाज से हौसला अफजाई नहीं की थी। देखिए जी, जो उन्होंने बजट दिया है ना, कल पंजाब का उन्होंने जो दिया है उसमें जो मजदूर तबका ना उसके लिए कुछ भी नहीं है। इन्होंने जो सरकारी मुलाजमीन है उनके साथ भी इन्होंने खिलवाड़ किया है। क्या किया है? 10% तनख्वाह दिया है। ऊँट के मुंह में जीरे वाली बात है। वज़ीर आला मरीम नवाज के कंधे में तकलीफ, इज़्तिराई के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब का मेयो अस्पताल में MRI टेस्ट किया गया।
مریم نواز کے MRI ٹیسٹ کی رپورٹ نارمل، طبی چیک اپ کے بعد وزیر اعلیٰ واپس چلی گئیں۔ وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ پروفیسر محمود ایاز اور CEO میو ہسپتال پروفیسر ہارون حامد بھی ہمراہ تھے۔ صحت کا سفر آسان، ہر گھر تک رسائی کا سامان۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز آج کلینک آن ویلز کے توسیعی پروگرام کا افتتاح کریں گے۔ صوبائی وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کے زیر صدارت اجلاس مریم نواز کلینک آن ویلز کے توسیعی پروگرام کی افتتاحی تقریب کے حوالے سے انتظامات کا جائزہ لیا۔ خواجہ عمران نذیر نے کہا کہ پروگرام میں 667 نئی گاڑیاں بریگیڈ میں شامل ہوں گی۔ پاکستان کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ نے نیا سنگ میل عبور کر لیا۔ PKLI میں 1000 گردے کے ٹرانسپلانٹ کامیابی سے مکمل۔ چیئرمین بورڈ آف گورننس پروفیسر ڈاکٹر سعید اختر نے ٹیموں کو خراج تحسین پیش کیا۔ ڈین پروفیسر ڈاکٹر فیصل سعود ڈار نے بھی مبارکباد دی۔ PKLI نے 925 جگر اور 13 بون میرو ٹرانسپلانٹ مکمل کیے۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے ممبر قومی اسمبلی شہلا رضا اور نبیل قبول کی ملاقات۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ پاکستان امن کا خواہاں ہے لیکن اپنی سالمیت اور خود مختاری پر کبھی سمجھوتا نہیں کرے گا۔ اسرائیل سمیت کسی نے بھی پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا تو پاک فوج منہ توڑ جواب دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ صوبائی وزیر بلال اکبر خان اور چوہدری شافی حسین سے EV ٹیکنالوجی پر کام کرنے والی چائنیز کمپنیوں کے وفد کی ملاقات۔ چائنیز کمپنیز اسکائی ورتھ اور اسکائی ویل نے اپنی پروڈکٹس پر بریفنگ دی۔ چائنیز کمپنیوں کا پنجاب میں EV پروڈکٹس کے لیے اپنا پلانٹ لگانے کی خواہش کا اظہار۔ وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان کا چائنیز کمپنیز کا EV پروڈکٹس کے لیے پلانٹ لگانے کا خیر مقدم۔ کہا کہ پاکستان میں بھی چائنا کی تجدید اور بہترین ٹرانسپورٹ سسٹم دیکھنا چاہتے ہیں۔ PDZ جرمنی کے وفد کا ٹیفٹا سیکریٹریٹ کا دورہ۔ چیئرمین ٹیفٹا بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمد ساجد کھوکر نے وفد کو بریفنگ دی۔ کہا کہ جرمنی پاکستان کے نوجوانوں کے لیے پسندیدہ ممالک میں سے ایک ہے۔ جرمن مارکیٹ میں ڈیمانڈ کے حوالے سے ورک فورس کی تیاری کے لیے کام کر رہے ہیں۔ جرمن مارکیٹ ڈیمانڈ اور سکلڈ لیبر کی تربیت میں گیپ کو ختم کریں گے۔ پاکستان منی مزدہ ایسوسی ایشن کا 24 جون کو پنجاب میں دھرنے کا اعلان۔ مطالبات منظور نہ ہونے پر ہنگامی اجلاس طلب۔ دھرنے کو حتمی شکل دینے کے حوالے سے مشاورت۔ آج پریس کانفرنس میں آئندہ کے لائحہ عمل کا بھی بتایا جائے گا۔ مہنگائی کے وار، پبلک ٹرانسپورٹ پر سفر کرنا ہوا دشوار۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمت میں اضافے کے بعد کرایوں میں خودکار اضافہ۔ متعدد ٹرانسپورٹ کمپنیوں نے از خود کرائے بڑھا دیے۔ مسافروں کا اعلیٰ حکام سے فوری نوٹس لینے کا مطالبہ۔ گیس صارفین کے لیے بڑی خبر۔ آئندہ مالی سال میں 1,20,000 سے زائد نئے گیس کنیکشن دیے جائیں گے۔ لاہور سمیت ملک بھر کے لیے منصوبے تیار۔ 1,15,530 گھریلو اور 550 کمرشل اور 350 صنعتی صارفین شامل۔ ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی سے گریز کریں ورنہ بھاری چالان سے بچ نہیں پائیں گے۔ حکومت نے پنجاب پولیس کو آئندہ مالی سال کے لیے ٹیکس وصولی کا بڑا ہدف دے دیا۔ ای چالانز کی قیمت میں رواں سال کی نسبت 52 کروڑ اضافی وصول کرنے ہوں گے۔ آئندہ مالی سال کے لیے یہ ہدف 95 کروڑ سے بڑھا کر 1,47 کروڑ روپے کر دیا گیا ہے۔ ایران اسرائیل جنگ کے پیش نظر پاکستان سے روس جانے والی مال بردار ٹرین کی روانگی منسوخ۔ ریلوے سرائے کے مطابق پاکستان ریلویز کی مال بردار ٹرین نے 22 جون کو لاہور سے روانہ ہونا تھا۔ ایران اسرائیل جنگ کی وجہ سے بارڈرز بند ہیں، مال بردار ٹرین نہیں جا سکتی۔ پاکستان ریلویز کی مال بردار پہلی ٹرین گاڑی نے 16 مال بردار بوگیوں کو ساتھ لے کر روانہ ہونا تھا۔ وفاقی وزیر برائے ریلویز کے احکامات زبانی جمع خرچ ثابت ہوئے۔ ٹرینوں میں غیر منظور شدہ لوکل برانڈ کا پانی فروخت کیے جانے کا انکشاف۔ واشنگ لائن میں غیر منظور شدہ اور غیر معیاری پانی ٹرینوں میں سرعام مسافروں کو فروخت کیا جا رہا ہے۔ مسافروں کی متعدد شکایات کے باوجود حکام نے نوٹس نہ لیا۔
शहर का मौसम बदला, गर्मी का जोर टूटा। 2 रोज से जारी तेज हवा के बायस गर्मी की शिद्दत में नुमाया कमी। बादलों के साए और हवा चलने से शहरियों ने सुख का सांस लिया। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे में बारिश का कोई इम्कान नहीं। शालामार में सफाई का है काम, हर जगह होगा खूबसूरत मकाम। डिप्टी कमिश्नर लाहौर सैयद मूसा रजा का तहसील शालामार का दौरा। करोल घाटी, चाइना स्कीम, पाकिस्तान मिंट स्टेशन और अतराफ का तफसीली मुआयना किया। वासा को तरक्याती मनसूबों में बेहतरी के लिए जरूरी इक़दामात की हिदायत। शहर में ग्रैंड इंसदादी तजावीज़ात ऑपरेशन, गुलबर्ग, अल्लामा इकबाल टाउन और टाउनशिप में भरपूर कार्रवाइयाँ। 26 ट्रक सामान जब्त कर लिया। अनारकली, इचरा बाजार और मून मार्केट से तजावीज़ात और थड़े हटा दिए। मुतादिद को वार्निंग जारी। लाहौर के पार्क्स की खूबसूरती और सहूलियात में मजीद बेहतरी का मिशन। डायरेक्टर एडमिन सहूलत हयात वट्टू का शहर के मुख्तलिफ पार्क्स का दौरा, तरक्याती कामों का जायजा लिया। तज़ीन व आराइश, सफाई, लाइटिंग और शजरकारी समेत तमाम कामों पर खुसूसी तवज्जो देने की हिदायत। पंजाब इन्फोर्समेंट एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी के ज़रिए तमाम ठोकर नियाज बेग से हरबंसपुरा तक फ्लैग मार्च। 10 तहसीलों के SDEOs समेत स्टाफ ने रैली निकाली। CDOs ने कहा कि पैराफोर्स अवाम के मसाइल हल करने के लिए मैदान में आ रही हैं। प्राइस कंट्रोल हो या फिर तजावीज़ात के खिलाफ ऑपरेशन, पैराफोर्स अवाम को सहूलियात फराहम करने के लिए पुरअज़्म है।